बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 नवंबर बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का बेंच था और उस बेंच में एक बड़ा ताकतवर इदारा है GHQ से जुड़ा हुआ, उसकी जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई कि ये मामला जो ज़ेर समाअत है, इसको बहुत अहम मामला है, ये आइनी बेंच का मामला है, तो इसको आप आइनी बेंच में भेज दें। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब बेंच ने ना सिर्फ वो दरख्वास्त मुस्तरद की बल्कि जो मेन केस है उसको मेरिट के ऊपर सुना, और जो उनकी जानिब से इस मामले के ऊपर फ़ैसला आया वो बहुत अहम है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप हमारे मुल्क के हालात देखें कि माहौलियाती आलूदगी से मुतल्लिक पूरी दुनिया में जहाँ भी कोई कॉन्फ्रेंस होती है वहाँ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को और जस्टिस आयशा मलिक साहबा को बुलाया जाता है। क्यों बुलाया जाता है? चूँकि माहौलियाती आलूदगी से मुतल्लिक उनके जानदार फ़ैसले हैं। उन फ़ैसलों की बुनियाद पर दुनिया उनको तस्लीम करती है इन मामलात में। लेकिन हमारा आइनी बेंच है और उस आइनी बेंच का कोई दूर दूर तक ताल्लुक़ नहीं है माहौलियाती मामलात से, या उनकी कोई कंट्रीब्यूशन आज तक नज़र नहीं आई। लेकिन वो माहौलियाती आलूदगी से मुतल्लिक जो पहले मंसूर अली शाह साहब केस सुन रहे थे, अब वो माहौलियाती आलूदगी से मुतल्लिक केस अमीनुद्दीन ख़ान साहब की सरबराही में जो बेंच है वो सुनेगा। जबकि दुनिया मंसूर अली शाह साहब को और आयशा मलिक साहबा को इनवाइट करती है। अभी एक बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस हुई है बाको में, उसमें माहौलियाती कॉन्फ्रेंस से ख़िताब करते हुए जो सीनियर तरीन जज हैं, सीनियर प्यूनी जज मंसूर अली शाह साहब, उन्होंने बाको में माहौलियाती कॉन्फ्रेंस से ख़िताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान और पूरा ख़ित्ता बुरी तरह से माहौलियाती तब्दीली के ज़ेर असर है। माहौलियाती तब्दीली से सतह समंदर में इजाफ़ा और पानी की किल्लत हो रही है। आग लगने के वाक़यात समेत कई दीगर वाक़यात में भी इजाफ़ा हो रहा है। माहौलियाती तब्दीली पर पाकिस्तानी अदालतों ने कई अहम फ़ैसले दे रखे हैं। उनका कहना था माहौल दोस्त न होने पर अदालतों ने कई मंसूबे बंद करने का हुक्म दिया है। माहौलियाती इंसाफ का मतलब माहौलियाती फ़ंड्स हैं। फ़ंड्स न होने की वजह से किसी भी पॉलिसी पर अमल दरामद नहीं हो सकता। मौजूदा हालात में माहौलियाती फ़ाइनेंसिंग एक बुनियादी इंसानी हक़ है। ख़ित्ते के मुआशी हालात ऐसे नहीं हैं कि अज़ ख़ुद माहौलियाती तब्दीली से निपटा जा सके। अपने खिताब में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि गुर्बत के साथ सियासी अदम इस्तेहकाम और गवर्नेंस के भी मसाइल हैं। सियासी अदम इस्तेहकाम के ऊपर भी बात की है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने। कहते हैं माहौलियाती तब्दीली से निपटने के लिए पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी और फूड सिक्योरिटी का भी मसला है। माहौलियाती तब्दीली के लिए आलमी फ़ंड्स वैसे ही कम हैं, जो हैं वो भी पाकिस्तान तक नहीं पहुँच रहे। दुनिया को माहौलियाती तब्दीली से निपटने के लिए पाकिस्तान को फ़ंड्स देना होंगे। चूँकि वो सीनियर जज हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, वो दुनिया को बता रहे हैं कि पाकिस्तान का ये मसला है और ये एक बैनुल अक़वामी भी मसला बन चुका है माहौलियाती आलूदगी से मुतल्लिक, और दुनिया की क्या कंट्रीब्यूशन बनती है या ज़िम्मेदारी बनती है बीइंग ए नेशन, जो मेंबर ऑफ़ यूनाइटेड नेशन, क्या ज़िम्मेदारी बनती है वो भी उनको बता रहे हैं। उनका कहना था फ़ंड के लिए तरक्की पजीर ममालिक ग्रीन बॉन्ड्स और इंश्योरेंस समेत दीगर इक़दाम कर सकते हैं। गैर मुल्की कर्ज़ों को बतौर माहौलियाती सरमायाकारी भी इस्तेमाल किया जा सकता है। माहौलियाती तब्दीली के नाम पर जो भी पैसा है वो आवाम पर ख़र्च होना लाजिम है। अदालतों को फ़ंड्स की शफाफियत से ख़र्च होने पर नज़र रखनी चाहिए। दुनिया भर के जजेस को सोचना होगा कि ग्लोबल फंडिंग के लिए क्या कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज का अपनी गुफ्तगू में मज़ीद कहना था कि मुस्तक़बिल में कानून साजी माहौलियाती साइंस पर होगी। हमारी अदालतें माहौलियाती साइंस से मुकम्मल नाबल्द हैं और ज़रूरत इस अमर की है कि हमारा जो अदालती निज़ाम है उसको भी इन तमाम चीज़ों को देखना होगा, सोचना होगा और इसी के मुताबिक आगे बढ़ना होगा। ये बाको में जो पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज हैं जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस आयशा मलिक साहबा और लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस जवादुल हसन साहब, और इस लेवल के जो जजेज़ हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जस्टिस बाबर सत्तार साहब, इस लेवल के जो जजेज़ हैं वो दुनिया में जा रहे हैं। लेकिन हमारे यहाँ आइनी बेंच बनते हैं, आइनी बेंच उनको शामिल किया जाता है जो क्रिमिनल लॉ या सिविल लॉ को डील करने वाले हैं। आइनी मामलात पर जिनकी जजमेंट्स ही बहुत कम हैं या ना होने के बराबर हैं, और फिर उनमें जब माहौलियाती आलूदगी से मुतल्लिक इस तरह के आइनी मामलात सुने जाते हैं तो फिर मैं समझता हूँ कि जो एक मकसद है वो पूरा नहीं हो सकता, जिस मकसद के लिए ये पूरा जो सिस्टम है ये बनाया गया है 26वीं यानी तरमीम का। अब जो असल केस है, अब जानते हैं NLC, आपने गाड़ियाँ देखी होंगी NLC की, और इन गाड़ियों के हवाले से जो मुख्तलिफ़ तरह की पाकिस्तान में हम वक्तन फ़वक्तन देखते रहते हैं कि जो ट्रांसपोर्ट के हवाले से, तो NLC का जो किरदार है या NLC के, मैं तो अगर हम बात करें
تو ہماری کوشش ہوتی ہے کسی اگر ہم لانگ ڈرائیو پہ جائیں تو NLC کا پٹرول پمپ ہو تو وہاں سے اچھا پٹرول مل جاتا ہے. تو یہ ایک حقیقت ہے. یہ GHQ کا ادارہ ہے جو نیشنل لاجسٹک سروس ہے، اور ان کا ایک کیس تھا کہ جی جو ان کے ملازمین ہیں کیا وہ سول سرونٹ ہیں یا نہیں ہیں. یہ ایک جو آپ کے مختلف ٹرائبونل ہوتے ہیں، سروس ٹرائبونل، یہ وہاں سے معاملہ آیا اور یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں زیر التوا تھا کہ وہاں یہ سوال اٹھایا گیا کہ یہ کیس آئینی بینچ میں جائے گا یا نہیں جائے گا. سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئینی اور عمومی بینچز کے دائرہ اختیار پر جو سوالات ہیں یا جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ تنازع ہے وہ ابھی تک قائم ہے، وہ ابھی تک جاری ہے، وہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا. ہر روز مقدمات میں یہ ایشوز سامنے آ رہے ہیں. جب GHQ کے نیشنل لاجسٹک سیل سیل نیشنل لاجسٹک سیل NLC نے آئینی تشریح کا معاملہ اٹھاتے ہوئے ایک درخواست جمع کروائی. سپریم کورٹ آف پاکستان میں NLC ملازمین کا کیس پہلے سے زیر التوا تھا. منصور علی شاہ کی سربراہی میں دو رکنی بینچ تھا. اس نے جب سماعت شروع کی تو GHQ کے نیشنل لاجسٹک سیل NLC کی جانب سے درخواست دائر کی گئی، ریٹن اپلیکیشن دی گئی کہ جناب والا یہ جو ہمارا کیس ہے یہ بیسیکلی مقدمہ ہے آئینی تشریح کا، تو ہمارے کیس کو آپ آئینی تشریح کی طرف بھیجیں جو بنایا گیا ہے یا جو ہماری طرف سے ایک بینچ ہے وہ تشکیل دیا گیا ہے. تو یہ جو کیس ہے آئینی بینچ کو بھیجیں جو 26ویں یعنی ترمیم میں بنا ہے. اس رپورٹ کے مطابق NLC کے ڈائریکٹر جنرل کی جانب سے دائر درخواست میں یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ چونکہ اس کیس میں آئین کے آرٹیکل 240، آئین کے آرٹیکل 260 اور آئین کے آرٹیکل 212 کی تشریح شامل ہے، اس لیے معاملے کو آئینی بینچ کے سامنے پیش کیا جائے. تاہم جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی سربراہی میں دو رکنی بینچ نے درخواست گزار کے وکیل راجہ سیف الرحمان کی اس اعتراض کو یا اس درخواست کو مسترد کر دیا. یہ معاملہ NLC کی اس اپیل کے گرد گھومتا ہے جس میں فیڈرل سروس ٹرائبونل، یہ NLC کی اپیل ہے جو سپریم کورٹ میں دائر ہوئی تھی. کس فیصلہ کے خلاف؟ فیڈرل سروس ٹرائبونل کے جو FST جس کو کہتے ہیں، جو وفاقی سروس ٹرائبونل ہے، اس کے فیصلہ کے خلاف تھی. اس فیصلے کو چیلنج کیا گیا ہے جس کے تحت NLC ملازمین کو سول سرونٹس کا درجہ دیا گیا. اب سول سرونٹس ہوتے ہیں جو سول اداروں کے ماتحت ہوتے ہیں. اب ایک GHQ آرمی ادارے کے ماتحت ایک ادارہ ہے تو ان کو سول سرونٹ ڈکلیئر کیا گیا تھا. NLC نے اپیل دائر کی کہ جو سروس ٹرائبونل فیڈرل سروس ٹرائبونل کا فیصلہ ہے FST کا وہ درست نہیں ہے اور ہم سول سرونٹس میں نہیں فال کرتے، اس وجہ سے جو فیڈرل سروس ٹرائبونل کا فیصلہ اس کو کالعدم قرار دیا جائے. درخواست میں کہا گیا کہ جو FST نے آئینی آرٹیکل 240 اور 242 کو مد نظر رکھے بغیر ملازمین کو سول سرونٹ قرار دیا جو کہ ایک غلط تشریح تھی. اب میں نے آپ کو بتایا فیملی میٹر ہوگا، سول میٹر ہوگا، کرمنل میٹر ہوگا، سروس کا میٹر ہوگا، اس میں کہیں نہ کہیں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں جب ہم بھی اپیل دائر کرتے ہیں نیچے ڈسٹرکٹ جج کے فیصلے کے خلاف یا سول جج کے فیصلے کے خلاف، تو ہم بھی اس میں ایک پیراگراف ہائی کورٹ میں لکھتے ہیں کہ جناب یہ آئین کے فلاں فلاں آرٹیکل کی خلاف ورزی ہے. تو وہ ضروری ہوتا ہے، اور چونکہ بنیادی انسانی حقوق تو بنیادی انسانی حقوق ہیں، اور پھر جب ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ کی اوریجنل جورسڈکشن ہی کانسٹیٹیوشنل تھی، آئینی جورسڈکشن اور دائرہ اختیار تھا، تو اس وجہ سے لازمی لکھا ہوتا ہے. اب اس اپیل میں بھی NLC کی جانب سے لکھا گیا کہ جو آئین کا آرٹیکل 240 ہے اور 242 ہے اس کو مد نظر رکھے بغیر مینز کے جو فیڈرل سروس ٹرائبونل کا فیصلہ ہے وہ آئین کے ان دو آرٹیکلز کے خلاف ہے، خلاف ورزی میں ہے، یہ اس وجہ سے غیر آئینی فیصلہ ہے آرٹیکل 240 اور 242. اپیل میں کہا گیا کہ 26ویں یعنی جو درخواست دائر کی گئی اس کے لیے آئینی بینچ میں بھیجنے کے لیے، اس میں NLC نے موقف اپنایا کہ 26ویں یعنی ترمیم کے تحت آئین کے آرٹیکل 191A سب آرٹیکل 4 کا اطلاق ہوتا ہے جس کے تحت سپریم کورٹ میں زیر التوا تمام اپیلیں فوری طور پر آئینی بینچ کو منتقل ہو جاتی ہیں. مزید کہا گیا کہ 26ویں آئینی ترمیم قانون کے طے شدہ اصولوں اور FST کی جانب سے آرٹیکل 212، 260، 240 اور 242 کی غلط تشریح کو مد نظر رکھتے ہوئے ہے. حتمی فیصلہ سنانے سے گریز کیا جائے اور معاملے کو آئینی بینچ کے سامنے دوبارہ سماعت کے لیے پیش کیا جائے. یہ بھی ذکر کیا گیا کہ حکومت نے حال ہی میں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں ترمیم کی ہے. اس کے سیکشن 2A کے تحت اگر کسی معاملہ میں یہ سوال پیدا ہو کہ آیا اسے آئینی بینچ کے سامنے پیش کیا جانا چاہیے تو آرٹیکل 191A کی شق 4 کے تحت تشکیل شدہ کمیٹی ایک واضح حکم کے ذریعے اس کا تعین کرے گی کہ اگر کوئی معاملہ سپریم کورٹ نے خود سننا ہے تو پھر وہ اس کی وجوہات بھی دے گی. سپریم کورٹ کی جانب سے درخواست جو دائر کی گئی اس میں یہ 3 پوائنٹس اٹھائے گئے. آرٹیکل 191A
सब आर्टिकल 4 जो 26वीं यानी तरमीम है, और सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में जो तरमीम की गई है कि जिसके तहत अगर कोई ऐसा आइनी सवाल पैदा होता है तो फिर जो कमेटी है वो उस कमेटी के सामने रखा जाएगा, जो आर्टिकल 199(1)(a) के तहत है, वो आइनी जो बेंच वाली कमेटी है उसके सामने रखा जाएगा और वो फिर डिसाइड करेगी कि इसको किस बेंच में जाना चाहिए। तो ये दो उनकी इस्तदाएँ थी। तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के बेंच की जानिब से जो NLC की इस्तदा थी वो उन्होंने मुस्तरद कर दी, और जो मेन फ़ैसला था मेरिट के ऊपर अदालत ने उस पर फ़ैसला महफूज कर लिया। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि हमने समाअत मुकम्मल हो चुकी है, हम इसके ऊपर मेरिट के ऊपर फ़ैसला देंगे। आपको याद होगा चंद दिन पहले मंसूर अली शाह साहब ने ये कहा था, जब ये सवाल उठाया गया था कि ये आइनी बेंच में जाना चाहिए, इसी बुनियाद पर ये आपका फ़ैसला कलअदम हो जाएगा, तो मंसूर अली शाह साहब ने कहा था हमें ना बताया जाए, हमें पता है अपने इख्तियारात का, कल रिव्यू फाइल करेंगे वो भी हमारे सामने आएगा, फिर भी हमने इस सवाल को हमने ही डिसाइड करना है। अगर आपका मेरिट के ऊपर केस बनता है ठीक है, नहीं बनता तो आपका केस खारिज हो जाएगा। ये प्ली लेना कि हर केस आइनी बेंच में चला जाए, फिर हमने यहाँ क्या करना है। तो मंसूर अली शाह साहब ने इस हवाले से बड़ा तगड़ा स्टांस लिया था, जिस पर फिर तेज़ी के साथ जो रेगुलर बेंचेस थे उनको और कॉज लिस्ट मनसूख करके फिर आइनी बेंच बैठ गए, उन्होंने समाअत शुरू कर दी। तो लेकिन मंसूर अली शाह साहब अपनी बात पे डट गए कि जो मामला आम अपील का मामला होगा वो सुप्रीम कोर्ट के रेगुलर बेंच ही सुनेंगे, और ये एक बड़ी ज़बरदस्त उनकी जानिब से अप्रोच है। और यही मैंने आपको बताया कि जैसे मंसूर अली शाह साहब अपना जो आइनी हक़ है वो इस्तेमाल कर रहे हैं बतौर जज सुप्रीम कोर्ट, अतर मिनल्ला साहब भी जो इंतखाबात धांधली केस 20 नवंबर को उनके सामने लगा है उसमें भी बड़े सरप्राइज़ आपको देखने को मिलेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।